बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। ना मिनटों में, ना घंटों में, ना दिनों में महबूब आपकी मुट्ठी में आएगा, सिर्फ और सिर्फ सेकंडों में। ये सेकंडों का अमल है, क्योंकि ये अमल आपने जस्ट 79 सेकंड पढ़ना है। एक ख़ास टाइम है, एक ख़ास वक्त है और ये एक ख़ास वजीफ़ा है। यानी 79 सेकंड में आपकी मोहब्बत आपकी मुट्ठी में आ जाएगी और इंतहाई आसान और प्यारा अमल है जो अभी इस वीडियो के अंदर आपके सामने शेयर करूँगा। और ये मोहब्बत के वजीफ़ों में से कमाल का दर्जा रखता है। और मिनटों सेकंडों को क्यों कहा है? क्योंकि जो अमल करते हैं वो ख़ुद इस चीज़ का बताते हैं कि इस अमल से हमें कितना फ़ायदा हुआ है। और आप भी अमल करें और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इस अमल से इंशाल्लाह आपको कितना फ़ायदा हुआ है। अमल करके देखिएगा, फिर इसका रिजल्ट बताइएगा। अब आपने देख लिया, एक दिन कर लिया, फ़ायदा सम टाइम नहीं होता। 2 दिन कर लिए, फ़ायदा नहीं होता। 3 दिन कर लिए, जाके आपको फ़ायदा होगा। अब हमें होता है कि हम कहते हैं बस पढ़ते जाएं, काम हो जाता है ऐसे। अभी जैसे एक कमेंट है, मैं आपके सामने रीड करूँगा, एक बहन का। तो वो एक दिन उन्होंने अमल किया, दूसरे दिन उनको उसका फ़ायदा मिल गया। तो आपने एक दिन अमल करें, 2 दिन, 3 दिन, जो उस अमल की एक बताई जाती है लिमिट कि आपने ये अमल 7 दिन करना है, 11 दिन करना है, 21 दिन करना है, वो आपने करना ही करना है। चाहे आपको पहले दिन फ़ायदा हो, दूसरे दिन फ़ायदा हो, तीसरे दिन, 5वें दिन, 7, 11 दिन का, 11 दिन हर हाल में करना है। अब जैसे मियाँ बीवी हैं, अब लड़ाई है, झगड़ा है, डिवोर्स तक बात पहुँच गई है, बीवी माँ के घर में है, वो अलहदा रह रहे हैं। अब एक दिन अमल किया, 2 दिन किया, शोहर आके लेके चला गया। अब ये अमल छोड़ना नहीं है, इसको 11 दिन, 21 दिन जो अकॉर्डिंग उसको पूरा करना। अब गलती हमसे क्या होती है, जैसे हमारा बैचअप होता है, मसाइल हल होते हैं, हम वहाँ उस चीज़ को रोक देते हैं। अब मेरे साथ भी मसला ये होता है कि जब लोगों के मसाइल परेशानियाँ होती हैं, ज़रा अब मेरे तक जो सफ़र करेगा वो अपनी मुश्किल में, परेशानी में ही करेगा। अब होता है कि जब मसला हल होता है या जो भी चीज़ होती है, उसके बाद वो बंदा फिर मंजर आम से गायब हो जाता है। और जब फिर कुछ मैं अब इस चीज़ पे सोचता हूँ, पता नहीं शायद उसका मसला हल नहीं हुआ या कोई बात हुई है, पता नहीं क्यों नहीं आ रहा, या सम टाइम एक बंदा आ रहा है, हफ्ते में आ रहा है, 2 हफ्ते बाद आ रहा है, 15 दिन बाद आ रहा है, एकदम वो छूट जाता है। तो सम टाइम बंदे को होता है कि यार ये पहले आ रहा था, पता नहीं क्या मसला हो गया। तो वो बाद में पता चलता है कुछ अरसे बाद, जब उनके मसाइल होते हैं, तो फिर पता लगता है कि अच्छा इस वजह से नहीं आया था कि हल हो गया था, अब फिर वही प्रॉब्लम होगी। बाकी मुझे इससे किसी से कोई गिला शिकवा नहीं है, क्योंकि अल्लाह ने एक जो ड्यूटी लगाई है वो ड्यूटी तो पूरी करनी है। बाकी इसका अजर तो अल्लाह ताला के पास है। और जो लोगों के काम होते हैं वो दुआएं कर देते हैं, और दुआ से बढ़कर ताकत कोई नहीं होती। ज़िंदगी में कमाया है तो ये दुआएं ही कमाई हैं, और इंशाल्लाह दुआओं से मुझे भी इंशाल्लाह अल्लाह कामयाबी देगा। और मेरे जितने व्यूवर्स हैं, लाइक करने वाले, शेयर करने वाले, फॉलो करने, अल्लाह ताला इनकी भी मुरादे हाइतों को पूरा फरमाएगा। तो अमल बातें ज़्यादा हो जाती हैं, अमल रह जाता है। तो अब हम इधर स्किप करते हैं और अपने वजीफ़े की तरफ जाते हैं। तो आपसे गुजारिश है कि आपने वजीफ़े की तरफ जाते हैं, लेकिन उससे पहले हम चंद लोगों के लिए दुआ करेंगे। आपने दुआ के ऊपर आमीन कहना है। और वीडियो को लाइक नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा। साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बरवक्त मिल सकें। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए में अल्लाह लिखिएगा, और ख़ास इजाज़त के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा विदाउट स्किप किए हुए। पहले दुआ कर लेते हैं। आप दुआ के ऊपर आमीन कहिएगा। अगर आपकी भी कोई दुआ है तो कमेंट में लिखिएगा, नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए दुआ की जाएगी। और जिनके लिए दुआ हो रही है उनके लिए आमीन ज़रूर कहिएगा। कमेंट में लिख सकते हैं तो ज़रूर लिखिएगा कमेंट में, अदरवाइज़ ज़ुबान से या दिल से आमीन ज़रूर कहिएगा। तो आज की जो हमारे पास पहली दुआ है, कहती हैं कि 5 मंथ से मेरे हस्बैंड ने मुझे ब्लॉक किया था। जैसे मैं इस वजीफ़े को किया, नेक्स्ट डे ही वो अपने घर को लेके आए। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बहुत खुश हूँ। शुक्रिया ये अमल बताने के लिए मुफ्ती साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपको पॉजिटिव रिस्पांस आया, आपने बाकायदा कमेंट के अंदर किया। बहुत कम लोग होते हैं कि जिनको फ़ायदा होता है वो कमेंट के अंदर लिखें। और ये कौन सा वजीफ़ा है? ये एक वजीफ़ा थोड़ी सी वीडियो लॉन्ग है और इसलिए यहाँ बता नहीं सकता, उसकी पूरी तफसील होती है।
تو جن کو چاہیے وہ کمنٹ کیجئے گا، انشاءاللہ ان کو دیں گے. یہ ویسے بھی آپ کے سامنے شیئر کر رہے ہیں، آپ لوگوں کے سامنے بھی شیئر کر دیں گے. اور صرف یہاں اس لیے نہیں بتا پا رہا کہ لانگ ویڈیو ہے، پوری اس کی تفصیل ہے، یہ ویڈیو ڈبل ہو جائے گی. تو آپ کو یہ عمل دیں گے انشاءاللہ آپ کے بھی محبت کے یا میاں بیوی کے مسائل حل ہوں گے. اور خدا کی قسم رب، میری زندگی کا اس وظائف کو دینے کا محبت کا مقصد یہ ہے کہ میاں بیوی کے مسائل حل ہو، آپس کے اندر ناچاکی ختم ہو، غلط فہمیاں مس انڈرسٹینڈنگ ختم ہو، میاں بیوی دونوں ہمیشہ ہنسی خوشی زندگی گزارے. شیطان کو سب سے زیادہ خوشی اس چیز کی ہوتی ہے جب دو میاں بیوی جدا ہوتے ہیں. ہم نے اس کے برخلاف جانا ہے اور اس کو شیطان کو بتانا ہے کہ ہمارا یہ مقصد ہے کہ ہم نے ان کو ایسے وظائف دینے ہیں کہ آپس کے اندر محبت پیدا ہو. میرا مین مقصد یہ ہے. اس کے بعد پھر میری آڈینس عجیب سی کھل گئی اور کہاں کی کہاں چیزیں چلی گئی ہیں، بٹ جو مقصد مین تھا شروع کرنے کا وہ یہی تھا. اور الحمدللہ میں سمجھتا ہوں آج ان بہن کا یہ میسیج کمنٹ پڑھ کے، بہت سارے کمنٹ آتے نہیں ریڈ کر سکتا، کمنٹ ریڈ کر کے سمجھتا ہوں کہ میں نے جو مقصد کیا تھا اس کا حل ہوا. اور میں یہ گمان نہیں کرتا، میں انشاءاللہ یہ چاہتا بھی نہیں، میں بلکہ یہ گارنٹی سے کہتا ہوں کہ کل قیامت کے دن یہ کمنٹ میرے بڑے کام آ جائے گا، ان بہن کی دعائیں میرے بڑے کام آ جائیں گی. تو زندگی میں دعائیں کمائی ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے. آپ کے لیے بھی دعا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو سدا سہاگن رکھے، ہسبینڈ کے ساتھ ہمیشہ خوش رکھے، ازواجی خوشیاں نصیب فرمائے. آپ کے ہسبینڈ کے درمیان ایسی اتفاق، اتحاد، محبت، الفت پیدا ہو دنیا کی کوئی طاقت جدا نہ کر سکے. اللہ آپ کے رشتے کو نزع بات سے، حسد سے، شریروں کے شر سے، اور اللہ تعالیٰ حاسدین کے حسد سے آپ کو محفوظ رکھے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ کے واسطے سب دعا کریں میری من پسند شادی ہو جائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اللہ کا واسطہ ڈالا ہے تو آپ سب لوگ دعا بھی کریں اور کمنٹ میں آمین لکھیں، تاکہ ایک سہارا ہو جاتا ہے، ایک آسرا ہو جاتا ہے کہ یار اتنے لوگوں نے آمین کہہ دی ہیں، اللہ ضرور مجھے میری پسند عطا فرمائے گا، جلد سے جلد میری شادی ہو جائے گی، شادی کی رکاوٹیں دور ہو جائیں گی. اللہ آپ کو خوشیوں بھری زندگی عطا فرمائے، مرادیں پوری فرمائے. اللہ آپ کی پسند آپ کے نصیب کے اندر لکھ دے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف. جیسے میں نے آپ کو بتایا یہ وظیفہ آپ نے 11 دن کرنا ہے، ٹھیک ہے. اور 11 دن کیسے کرنا ہے کہ ہر نماز کے بعد آپ نے، فرض نماز کے بعد 79 مرتبہ یہ پڑھنا ہے. ہر فرض نماز کے بعد اول آخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. جو بھی نماز پڑھیں، اور اس کو منگل اور سیچرڈے سے شروع نہیں کرنا، باقی آپ کسی بھی دن سے شروع کر سکتے ہیں، یعنی ٹیوزڈے اور سیچرڈے سے. اب جب بھی فرض نماز پڑھی، فرض نماز کا آپ نے سلام پھیرنا ہے. سلام پھیرنے کے بعد آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے درود ابراہیمی، جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس کے بعد آپ نے صرف اور صرف 79 ٹائم یہ پڑھنا ہے. اور 71 سیکنڈ میں آپ اس کو ایک مرتبہ پڑھ سکتے ہیں. پڑھ کر اپنے محبوب کی تصویر پر، تصور پر، اس کے نام کے اوپر دم کر دیجئے گا، جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے. لا الہ الا اللہ الواسع الودود. بس لا الہ الا اللہ الواسع الودود، لا الہ الا اللہ الواسع الودود. 79 پڑھ لیں. 80 مرتبہ، جو 80 ٹائم ہوگا اس ٹائم آپ نے پڑھ لینا ہے. یا مقلب القلوب قلب قلبہ الی فلاں علی حب فلاں. پڑھ کر دعا کیجئے گا اور مانگیے گا جس کو اپنی دعاؤں میں مانگیں گے. 11 دن پورے ہونے سے پہلے پہلے اللہ وہ آپ کو عطا ضرور کر دے گا. کر کے دیکھیے کہ انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ.